अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज हम एक ऐसी बदबख्त और नापाक कौम के बारे में बात करेंगे जिन्होंने इस रुए ज़मीन पर एक ऐसे गुनाह को ईजाद किया जिसमें इनसे पहले कोई भी कौम इस गुनाह में मुब्तला ना थी। ये कौम कौन सा ऐसा गुनाह करती थी जिसकी वजह से इन्हें सबसे ज्यादा बदतरीन कौम कहा जाता है? वो गुनाह कौन सा था और ये लोग इस गुनाह में किस तरह मुब्तला हुए और इस दुनिया के अंदर हम जिन्स परस्ती की इब्तदा किस तरह हुई, और फिर अल्लाह ताला ने इस कौम पर आग और पत्थरों का अजाब क्यों नाजिल फरमाया और इस कौम के कुछ लोग पत्थरों के क्यों बना दिए गए जो आज भी इबरत का निशान बने हुए हैं। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि दुनिया में हम जिन्स परस्ती का आगाज कैसे हुआ और दुनिया में सबसे पहले हम जिन्स परस्ती किसने करवाई और किस तरह इस गुनाह की बुनियाद रखी गई। इन तमाम सवालों के जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे। अगर आप ऐसी ही इस्लामिक और मालूमात से भरपूर वीडियोस देखना पसंद करते हैं तो हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। नाजरीन, हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम वो वाहिद कौम थी जो दुनिया की बदतरीन फहाशी करती थी। ये लोग इतने घटिया थे कि औरतों को छोड़कर मर्दों के साथ हम जिन्स परस्ती किया करते थे और औरतों के बजाय मर्दों के साथ अपनी ख्वाहिशात पूरी किया करते थे। शहर सदूम में रहने वाली ये कौम हजरत लूत अलैहिस्सलाम की उम्मत थी। हजरत लूत अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने नबूवत से सरफराज फरमाया था। हजरत लूत अलैहिस्सलाम हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे हैं और आपको अल्लाह ताला ने शहर सदूम की तरफ नबी बनाकर भेजा था। चूंकि हजरत लूत अलैहिस्सलाम के वालिद का इंतकाल बचपन में ही हो गया था, इसीलिए हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हजरत लूत अलैहिस्सलाम को बचपन ही से पाला था और हजरत लूत अलैहिस्सलाम हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास ही रहते थे। हजरत लूत अलैहिस्सलाम अपने वालिद के इंतकाल के बाद हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ हिजरत करके मुल्क शाम में आ गए और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की खिदमत में मसरूफ रहते थे। हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बहुत खिदमत की तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ की तो अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की खिदमत और दुआ कबूल की और हजरत लूत अलैहिस्सलाम को नबूवत अता फरमाई। नाजरीन, हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम दुनिया की बदतरीन कौम है। ये लोग औरतों के बजाय मर्दों के साथ अपनी ख्वाहिशात पूरी किया करते थे। लेकिन ये लोग इस गुनाह में मुब्तला कैसे हुए और किस चीज ने इन लोगों को इस गुनाह पर उकसाया, इस बारे में रवायात में आता है कि जिस शहर में ये कौम रहती थी इसे सदूम कहते हैं। शहर सदूम पर अल्लाह ताला का एक खास फजलो करम था। इस इलाके में बेशुमार फलों की पैदावार होती थी और बहुत ही खूबसूरत और सरसब्ज इलाका था। शहर सदूम हर लिहाज से खुशहाल था। यही वजह थी कि आस पास के लोग शहर सदूम में अपनी जिंदगी की अशिया जरूरियात को हासिल करने के लिए आया करते थे। लेकिन शहर सदूम के लोगों को ये बात बहुत नापसंद थी। ये लोग सोचते थे कि इस शहर में पैदा होने वाली हर अशिया पर उनका हक है। इसीलिए इस कौम के लोग आस पास के आने वाले लोगों से बहुत तंग थे। एक दिन कौम लूत इसी बात पर झगड़ा कर रहे थे कि शैतान एक बूढ़े की सूरत में इनकी मजलिस में आया और कहने लगा कि अगर तुम लोग इन मुसाफिरों से अपनी जान छुड़वाना चाहते हो तो मैं जो कहता हूँ वो करना पड़ेगा। चुनाचा शैतान की ये बात सुनकर ये लोग शैतान से पूछने लगे कि वो कौन सा काम है जिसके करने की वजह से हमें इन मुसाफिरों से छुटकारा हासिल हो सकता है। तो शैतान ने कहा कि मैं तुम्हें कल बताऊंगा। और अगले दिन शैतान एक खूबसूरत लड़के की सूरत में इन लोगों के पास आया और शहर सदूम के लोगों को अपनी तरफ माइल करने लगा। यहाँ तक कि शहर सदूम के लोग इस लड़के की तरफ माइल हो गए और शैतान के साथ जो उस खूबसूरत लड़के की शक्ल में आया था जिना कर बैठे। इस बदकारी के बाद शैतान ने इन लोगों से कहा कि अगर तुम लोग आने जाने वाले मुसाफिरों से जान छुड़वाना चाहते हो तो तुम लोग हर आने वाले मुसाफिर के साथ यही बदफेली किया करो। जब तुम लोग हर आने वाले मुसाफिर के साथ ये बदफेली किया करोगे तो कोई भी मुसाफिर तुम्हारे इलाके में दाखिल ना होगा। नाजरीन, इस तरह शैतान ने सबसे पहले इस कौम से बदफेली करवाई और इस गुनाह में इन लोगों को ऐसा मजा आने लगा कि वो लोग इसके आदी हो गए और नौबत यहाँ तक आ गई कि ये लोग औरतों को छोड़कर मर्दों के साथ अपने जिनसी ताल्लुकात कायम करने लग गए। ये गुनाह शहर सदूम में इतना आम हो गया कि हर घर में ये गुनाह होने लगा और कोई भी महफिल इस गुनाह से खाली ना होती। इधर जब हजरत लूत अलैहिस्सलाम को अपनी कौम के इस फेल का पता चला तो हजरत लूत अलैहिस्सलाम बहुत गमगीन हुए और हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को अल्लाह ताला के अजाब से डराया और इस गुनाह से मना किया। जिस तरह अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और क्या वो बेहयाई करते हो जो तुमसे पहले जहान में किसी ने ना की। तुम मर्दों के पास शहवत से जाते हो औरतों को छोड़कर, बल्कि तुम लोग हद से गुजरे हुए हो।
ناظرین، یہ قوم اس گناہ میں حد سے زیادہ بڑھ گئی۔ حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی اس قوم کو بہت بار سمجھایا، لیکن یہ قوم اس گناہ سے باز نہ آئی۔ جب حضرت لوط علیہ السلام اس قوم کو اس گناہ سے منع کرتے تو یہ لوگ حضرت لوط علیہ السلام کو برا بھلا کہتے، اور نوبت یہاں تک آ گئی کہ حضرت لوط علیہ السلام کو اس شہر سے نکالنے کی دھمکیاں دینے لگے۔ جس طرح اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، اور اس کی قوم کا کچھ جواب نہ تھا مگر یہی کہ ان کا کہنا تھا کہ اپنی بستی سے نکال دو، یہ لوگ پاکیزگی چاہتے ہیں۔ اور جب یہ قوم حد سے آگے نکل گئی تو حضرت لوط علیہ السلام کو کہنے لگی کہ اگر تم اللہ تعالیٰ کے سچے نبی ہو تو ہم پر وہ عذاب لے آؤ جس عذاب سے تم ہمیں ڈراتے ہو۔ اور اس طرح اس بدبخت قوم نے اللہ تعالیٰ کے عذاب کو طلب کیا۔ ناظرین، حضرت لوط علیہ السلام کی یہ قوم جب قابل ہدایت نہ رہی تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے دردناک عذاب آ گیا۔ چنانچہ حضرت جبرائیل علیہ السلام چند فرشتوں کے ساتھ خوبصورت نوجوان کی شکل میں مہمان بن کر حضرت لوط علیہ السلام کے گھر تشریف لے آئے۔ ادھر جب حضرت لوط علیہ السلام نے ان خوبصورت نوجوان مہمانوں کو دیکھا تو بہت فکر مند ہوئے، کیونکہ ان کی قوم اس فعل بد میں بہت زیادہ سرکشی کر چکی تھی۔ چنانچہ حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی، جو کہ حقیقت میں منافقہ تھی، جب اس نے ان مہمانوں کو دیکھا تو وہ چپکے سے شہر سدوم کے لوگوں کے پاس چلی گئی اور ان خوبصورت مہمانوں کے بارے میں ان کو بتانے لگی اور کہنے لگی کہ ہمارے گھر میں خوبصورت لڑکے آئے ہوئے ہیں، اور شہر سدوم کے لوگوں کو اس بدفعلی کی دعوت دینے لگی۔ چنانچہ جب ان گناہگاروں کو اس بات کا پتہ چلا تو انہوں نے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کا محاصرہ کر لیا، اور یہ لوگ ان مہمانوں کے ساتھ بدفعلی کی نیت سے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کی دیواروں پر چڑھنے لگے۔ چنانچہ حضرت لوط علیہ السلام نے جب یہ منظر دیکھا تو اپنے مہمانوں کو ایک کمرے میں چھپا دیا، اور حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی قوم کے بدفعلوں کو نہایت دل سوزی کے ساتھ سمجھانا شروع کر دیا، لیکن ان بدکردار لوگوں نے حضرت لوط علیہ السلام کی کوئی بھی بات نہ مانی، اور حضرت لوط علیہ السلام کو کہنے لگے کہ ان خوبصورت نوجوانوں کو ہمارے حوالے کر دو تاکہ ہم ان کے ساتھ بدفعلی کر سکیں۔ ان لوگوں کی یہ بات سن کر حضرت لوط علیہ السلام نہایت رنجیدہ ہوئے۔ یہ تمام معاملات وہ خوبصورت نوجوان بھی دیکھ رہے تھے جو حقیقت میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجے ہوئے فرشتے تھے، جو اللہ تعالیٰ کا عذاب لے کر نازل ہوئے تھے۔ چنانچہ اتنے میں حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت لوط علیہ السلام سے فرمایا، آپ غمگین نہ ہوں، ہم اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں، اور ان بدکاروں پر اللہ تعالیٰ کا دردناک عذاب لے کر نازل ہوئے ہیں۔ یہ رات کا وقت تھا، اور حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ مومنین کو اور اپنے اہل خانہ کو لے کر صبح ہونے سے پہلے پہلے اس بستی سے نکل جائیں، اور خبردار کوئی بھی شخص پیچھے مڑ کر نہ دیکھے، ورنہ جو شخص پیچھے مڑ کر اس بستی کو دیکھے گا وہ بھی اللہ تعالیٰ کے اس عذاب میں مبتلا ہو جائے گا۔ چنانچہ حضرت لوط علیہ السلام اپنے گھر والوں اور مومنین کو لے کر اس بستی سے روانہ ہو گئے۔ اس کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام ان 5 بستیوں کو اپنے پروں پر لے کر آسمان کی طرف بلند ہوئے، اور کچھ اوپر جا کر ان بستیوں کو الٹ دیا، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس قوم پر پتھروں اور آگ کی بارش برسا دی، اور اس طرح اللہ تعالیٰ کے اس عذاب کے اندر قوم لوط کی لاشوں کے پرخچے اڑ گئے، اور اللہ تعالیٰ کے اس عذاب نے شہر سدوم کو تہس نہس کر دیا۔ اسی دوران جب یہ عذاب نازل ہو رہا تھا تو حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی، جو کہ منافقہ تھی اور اس بدکار قوم کے لوگوں سے محبت کرنے والی تھی، اس نے اچانک پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہ بھی اللہ تعالیٰ کے اس عذاب میں مبتلا ہو گئی، اور وہ ایک پتھر کے مجسمے میں تبدیل ہو گئی۔ ناظرین، اس طرح اس دنیا میں ہم جنس پرستی کی ابتدا ہوئی، اور اس طرح اللہ تعالیٰ نے دنیا کے سب سے بدکار قوم پر اپنا عذاب نازل فرمایا اور ان کو عبرت کا نشان بنایا، اور شہر سدوم کے لوگوں کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی فرما برداری میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔